अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, फ़ज़ीलतुल शेख प्रोफेसर डॉक्टर फैसल बिन जमील ग़ज़्ज़ावी हफ़िज़हुल्लाह ने आज मक्का मुकर्रमा में खुतबा इरशाद फरमाया था ताकत के मौजू पर। ये जो क़ुव्वत है जो इंसान को अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है, इसके हवाले से उन्होंने खुतबा इरशाद फरमाया और बताया कि ताकत बुनियादी तौर पर तो अल्लाह तबारक व तआला ही की है। अल्लाह ही ताकत रखता है, सारी कामिल ताकत उसी की है, कोई चीज़ उसके अलावा ऐसी नहीं है जिसके अंदर कामिल ताकत हो। ताकत का मस्दर है, वही ताकत का मंबा है, वही कामिल ताकत वाला है। अल्लाह का फरमान है इन्न रब्बका हुवा अल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाह तबारक व तआला ही ताकत वाला है और इज़्ज़त वाला है। अल्लाह तबारक व तआला के लिए हर तरह की ताकत मौजूद है और उसको किसी किस्म की ताकत की कमी नहीं है। वो जो चाहता है जब चाहता है कर गुजरता है, जो हुक्म चाहता है सादर फरमाता है, वो अकेला जो चाहता है कर सकता है, उसको किसी की मोहताजी नहीं। इंसान की ताकत है तो इंसान की ताकत कम ही है, चाहे वो बहुत ज़्यादा ही क्यों ना हो। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ताकत ज़रूर अता फरमाई है, लेकिन इसकी ताकत बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला की ताकत से बहुत कम है। फिर देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को कैसे पैदा किया, कमज़ोरी की हालत में, और फिर ताकत अता फरमाई जवानी में, और फिर बुढ़ापे में जाता है तो फिर से कमज़ोरी आ जाती है। यानी उसकी ताकत दो कमज़ोरियों के दरमियान है। इससे ये मालूम होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को समझाया है कि देखो अल्लाह तबारक व तआला ने ही आपको ताकत अता फरमाई है। अगर वो आपको ताकत न देता तो आप कमज़ोर ही रहते। ताकत अल्लाह ही के हाथ में है, जिसे चाहता है देता है। और इंसान को अपनी ताकत के ऊपर, अपने बलबोते के ऊपर कभी घमंड नहीं करना चाहिए, कभी ये नहीं समझना चाहिए कि मैं बहुत ताकत वाला हूँ। इंसान इस गलती का शिकार हो जाता है, जब उसके अंदर ताकत आती है तो वो समझता है कि मैं बहुत ताकतवर हूँ, मेरा मुकाबला कौन कर सकता है। वो अतराता फिरता है, वो दूसरों के ऊपर जुल्म और ज़्यादती करता फिरता है, और वो अल्लाह का मुकाबला भी करने लगता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद के बारे में फ़रमाया कि उन्होंने कहा था कि हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है। क्या वो भूल गए थे कि अल्लाह जिसने उनको पैदा किया है वो उनसे ज़्यादा ताकतवर है। उन्होंने अल्लाह का मुकाबला किया, अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को रद्द किया, अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया को झुटलाया। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ऊपर तेज़ आंधी भेजकर उनको हलाक कर दिया, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की ताकत का मुकाबला करने की कोशिश की थी और अपनी ताकत के ऊपर घमंड का शिकार हो गए थे और अपनी ताकत के ऊपर फ़ख्र और तकब्बुर करने लगे थे। फिर इंसान जब दुनिया के असबाब को देखता है तो उसे लगता है कि वो असबाब को मुसख्खर कर सकता है। यूं करेंगे तो यूं हो जाएगा, यूं करेंगे तो यूं हो जाएगा, और मैं ये सब कुछ कर सकता हूं। फिर भूल जाता है कि इन सब चीज़ों को पैदा करने वाला और इन सब को इस तरह ज़राए बनाने वाली ज़ात अल्लाह तबारक व तआला किया। वो समझता है कि नहीं, मैं ही अपने इल्म की बुनियाद पर यह कर सकता हूँ, मैं ही अपनी ताकत की बुनियाद पर यह कर सकता हूँ। इस हवाले से अब्दुल्लाह बिन रवाहा अलैहि रहमतुल्लाह का जो है कौल उन्होंने नकल किया कि हम जो लोगों से मुकाबला करते हैं वो अपने लश्कर की बुनियाद पर, लाओ लश्कर की बुनियाद पर या अपनी तादाद की बुनियाद पर नहीं करते, बल्कि हम तो उस दीन की बुनियाद पर लोगों से मुकाबला करते हैं। यानी इंसान की हकीकी ताकत जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इंसान का एतमाद कभी भी उन असबाब और ज़राए के ऊपर नहीं होना चाहिए जो वो इख्तियार करता है। हाँ, उनको इख्तियार ज़रूर करें, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया व अइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन क़ुव्वा, उनके लिए ताकत तैयार करो, उनके लिए जो जंगी घोड़े हैं उनको तैयार करो ताकि आप दुश्मनों का मुकाबला कर सको, उनकी नज़र में आपका रोब हो। लेकिन ये ना समझो कि इनकी वजह से आपको नुसरत मिलेगी। नुसरत अल्लाह तबारक व तआला की ज़रिए से या अल्लाह तबारक व तआला की देन है, जब वो अता फरमाएगा तो ही नुसरत मिलेगी। हुनैन के मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जब हुनैन का दिन था और लोग कह रहे थे कि आज तो हमें कोई हरा नहीं सकता, पहले तो हम तादाद में कम होते थे तो जीत जाते थे, आज तो तादाद भी ज़्यादा है। लेकिन फिर उस दिन पहले नाकाम होने लगे, फिर अल्लाह का खुसूसी फजल और उसकी रहमत हुई और फिर अल्लाह ताला ने लोगों को कामयाब कर दिया। ये बड़ा एक ख़ास पॉइंट था जो उन्होंने बताया कि इंसान की ताकत सिर्फ जिस्मानी नहीं होती बल्कि ताकत और भी होती है। यानी सिर्फ जिस्म की ताकत को ताकत नहीं कहते, बल्कि दीन की ताकत, अज़्म की ताकत, सब्र की ताकत और भी कई किस्म की ताकतें हैं जिनका जिक्र उन्होंने किया। तो इंसान की ताकत जो है वो सिर्फ जिस्मानी नहीं होती बल्कि इंसान की जज्बाती ताकत भी होती है। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो ताकतवर नहीं जो कुश्ती में हरा दे, ताकतवर वो है जो अपने नफ्स पर गुस्से के वक्त काबू पा ले। यानी गुस्से के वक्त नफ्स पर काबू पाना, यानी जज्बाती तौर पर अपने आप को संभालना, अपना मुकाबला करना, अपने नफ्स का मुकाबला करना, ये है हकीकी ताकत।
اور پھر یہ وہ طاقت ہے جس کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے. دین کے اوپر قائم رہنا اور دین کی کمزوری کا شکار نہ ہونا، یہ بھی ایسی طاقت ہے کہ جس کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے طاقتور انسان کو پسند کیا ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بیان کیا انہوں نے کہ اللہ کے نزدیک طاقتور مومن کمزور مومن کی بنسبت زیادہ محبوب ہے، اگرچہ ایک بھلائی اور خیر دونوں کے اندر موجود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو طاقتور مومن ہے وہ جب کام کرے گا اپنی طاقت کے ذریعے تو وہ ایسے کام کر پائے گا جو کمزور مومن نہیں کر سکتا. یعنی اگر اس کی جسمانی طاقت اس کے اندر موجود ہے، ایمان کی طاقت اس کے اندر موجود ہے، اس کے اندر سٹیمنا ہے، صبر کر سکتا ہے، تو وہ امت کی خدمت زیادہ کر سکے گا. وہ ایسے زیادہ کام کر سکے گا جو لوگوں کے لیے مفید ہوں، جو دین کے لیے مفید ہوں، جس کے ساتھ امت کو نصرت ملے گی، اس کو غلبہ ملے گا، اس کے دن جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے. پھر ایک خاص چیز جس کا ذکر یہاں پہ آیا ہے جو انتہائی اہم ہے کہ طاقت ذکر کے ذریعے بھی انسان کو ملتی ہے. یعنی طاقت کے جو مصادر ہیں، جو حاصل کرنے کے ذرائع ہیں، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ایک بنیادی چیز ہے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا ارشاد فرمایا تھا؟ فرمایا کہ جب رات کو سونے لگو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لو، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لو، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لو. یہ آپ کے لیے ایک خادم سے زیادہ اچھا ہے اور بہتر ہے. یعنی گھر کے کام کاج آپ سے اگر نہیں ہوتے مکمل، آپ کو مشکل پیش آتی ہے، آپ چاہتے ہو کہ خادم رکھ لیں تو خادم نہ رکھو، یہ ذکر پڑھ لو تو یہ خادم سے زیادہ طاقت آپ کے اندر آ جائے گی. تو یہ معلوم ہوتا ہے اس حدیث سے کہ جب انسان ذکر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رخ کرتا ہے، تو اس کے اندر جسمانی، ایمانی اور جذباتی طاقت آ جاتی ہے جس سے وہ اپنے معاملات کو بھی نپٹا سکتا ہے اور جس سے وہ اپنے دین کے کام کرنے یا عبادت کرنے کے اوپر بھی قادر ہو جاتا ہے. آخر میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ امت اسلامیہ کی طاقت ان کے اتحاد و اتفاق میں ہے. جب اتحاد و اتفاق موجود ہوگا تو امت کے اندر طاقت ہوگی. اگر اتحاد و اتفاق ختم ہو جائے گا تو امت کے اندر کمزوری آ جائے گی. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب کمزوریاں یا لڑائیاں، جھگڑے، اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں، گروہ بن جاتے ہیں، فرقے بن جاتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، تو امت کے اندر کمزوری آ جاتی ہے. جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا، آپس میں نہ جھگڑو، ناکام ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. تو اتحاد و اتفاق میں امت کی طاقت ہے، تو اتحاد و اتفاق کی طرف پلٹنا چاہیے. پھر یہ کہ جب رمضان آنے والا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے روزے فرض کیے ہیں، اور رمضان سے پہلے شعبان کا عرصہ جو ہے اس کے اندر وہ ساری عبادتیں کرنی چاہیے جو رمضان میں کی جاتی ہیں. ایسا نہ ہو کہ رمضان آ جائے اور فوری طور پہ جب روزے رکھنا شروع کریں تو مشکل ہو جائیں، بوجھل ہو جائیں. نہیں، شعبان کے مہینے میں تھوڑی تھوڑی پریکٹس کر لیں، کوئی روزہ رکھ لیں، کبھی چھوڑ دیں، کبھی رکھ لیں، تاکہ جسم عادی ہو جائے روزے رکھنے کا. ایسا نہ ہو کہ رمضان آئے اچانک سے روزوں کی وجہ سے آپ پریشان ہو جائیں. تو پہلے جسم کو عادی بنا لیں تاکہ پھر آپ کو لذت اور مٹھاس محسوس ہو رمضان کے روزوں کی. اسی طرح عبادات کے حوالے سے، تلاوت کلام پاک کے حوالے سے پہلے عادت ڈال لیں اپنے آپ کو زیادہ زیادہ پڑھنے کی. ایسا نہ ہو کہ رمضان کے آنے کے ساتھ کمزوری آ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں مدنی خطبے کو لے کر.